बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। साजिद की माँ परवीन हमारे घर काम करती थी। उन दिनों मैं तीसरी जमात में पढ़ रही थी जब वालदा के कहने पर परवीन ने अपने बेटे को स्कूल में दाखिल करवाया। गिनती सीखने वो मेरे ताया के पास जाता, इस तरह उसको दूसरी क्लास में दाखिला मिल गया। साजिद ज़हीन लड़का था, उसने ताया से 6 माह में दूसरी जमात पास कर ली। अब वो तीसरी और मैं चौथी जमात में थी। तीसरी क्लास में भी उसने 6 माह में कोर्स कंप्लीट कर लिया। यूं चौथी क्लास में वो मेरा हम जमात हो गया। साजिद मुझसे उम्र में 4 साल बड़ा था। स्कूल में मुझको उसके साथ तहफ़्फ़ुज़ महसूस होता था। उसके वालिदैन हमारे सर्वेंट क्वार्टर में रहते थे, तब हम इकट्ठे स्कूल जाते। शाम को वो किताबें लेकर हमारे घर आ जाता। उसकी माँ हमारे घर का काम करती और हम मिलकर भाई से सबक याद करते। उम्र में बड़ा होने की वजह से उसको सबक की जल्द समझ आ जाती थी। हम दोनों भाई से पढ़ते थे। शाबाश हमेशा साजिद को ही मिलती थी। तब अम्मी कहती, साजिद तुम सारा को सबक याद करवा दिया करो। भाई ने मैट्रिक पास कर लिया तो वो मजीद आगे पढ़ने की खातिर शहर चले गए, मगर अब मैं और साजिद उनके कमरे में बैठकर पढ़ते थे। उन दिनों मेरी उम्र 9 साल के करीब होगी। इतनी मासूम थी कि दुनिया की बात का कोई इल्म न रखती थी। साजिद 13-14 बरस का था। चूँकि वो हमारे घर के बच्चों के साथ खेल कूद कर बड़ा हुआ था, इसलिए मेरी वालदा उसको अपने बच्चों जैसा समझती थी। उससे कहती थी, साजिद स्कूल में तुम सारा का ख्याल रखा करो, ये छोटी है, इसको दूसरे बच्चे तंग करते हैं। इन दिनों हमारे गांव में 2 ही स्कूल थे, एक प्राइमरी और दूसरा सेकेंडरी। दोनों में लड़के और लड़कियां साथ पढ़ते थे। जब हमने 5वीं पास कर ली तो सेकेंडरी स्कूल भी साथ जाने लगे। वक्त तेजी से गुजरता गया। 7वीं में हम सयाने हो गए थे। अब जब हम तन्हा होते, साजिद मुझसे कुछ दूसरी किस्म की बातें करता। उन बातों की वजह से मैं परेशान हो जाती, ताहम उन बातों का जिक्र किसी से न करती, क्योंकि वो कहता था किसी से मत कहना वरना तुम्हारी अम्मी तुम्हें स्कूल से हटा लेंगी। मेरा क्या है, मैं तो अपने चचा के गांव में चला जाऊंगा। ये दूसरी किस्म की बातें प्यार, मोहब्बत और शादी से मुतालिक होती थी। मैं साजिद के हमरा तहफ़्फ़ुज़ महसूस करती थी और उसको एक पनाह गाह समझती थी। मैं नहीं चाहती थी कि मुझको छोड़कर वो कहीं चला जाए, इसलिए उसकी ऊट पटांग बातों को बर्दाश्त कर लिया करती थी। आपा के घर बेटी की पैदाइश पर वो हमारे घर आ गई थी। नन्हे के जन्म की खुशी में रत जगा हुआ तो अम्मी ने साजिद को रोक लिया, क्योंकि मेहमानों की आमद से काम बढ़ गया था। उसको काम में हाथ बटाने को अम्मी ने बुलाया था। ये महफिल रात देर तक जारी रही, फिर सब थक गए। अम्मी ने उसको कहा कि तुम मेहमानों के साथ वाले खाली कमरे में सो जाओ। ये भाई का कमरा था जो खाली पड़ा था। उस रात मैं और साजिद जागते रहे। हमने भाई के कमरे में बैठकर खूब सारी बातें की, क्योंकि मेरी नींद उचाट हो गई थी और उसको भी नींद नहीं आ रही थी। उन दिनों मुझे कभी ये एहसास ना होता कि ये हमारी मुलाजमा का लड़का है। मेरा उसका कोई मेल नहीं है। हालांकि हमारा जमींदार घराना था और मुलाजमों से बहुत फासला रखा जाता था, लेकिन साजिद की बात अलग थी। जब उसका जन्म हुआ उन दिनों भी उसकी माँ हमारे सर्वेंट क्वार्टर में मुकीम थी और ये हमारे जद्दी पुश्ती खिदमतगार थे। अभी मेरी पैदाइश ना हुई थी और वो दूध पीता बच्चा था। तब उसकी माँ उसको साथ लाती और हमारे घर कपड़े के झूले में लिटा देती। हमारा घर बड़ा था। वालिद और वालदा उनसे प्यार करते थे और अपने बच्चों जैसा समझते थे। रत जगी वाले शब हम दोनों ने भाई के कमरे में रात बिताई तो उस दिन मैंने पहली बार कम उम्री के बावजूद मोहब्बत के जज्बे से मैं आशना हुई। उसने मुझसे वो बातें कही जो जिंदगी में यादगार बन गईं। फिर मैं वहाँ से उठकर अपने कमरे में आ गई थी। उन दिनों मुझको अपनी खूबसूरती और दिलकशी का शिद्दत से एहसास हुआ। साजिद पूरी तरह मेरी मोहब्बत में गिरफ्तार हो गया। मैं साजिद से दिलचस्पी जरूर रखती थी, मगर मोहब्बत मुझको उससे नहीं थी। जब जरा गौर करती वो बराबर का न लगता था। ताहम उसका साथ मेरे लिए राहत का बायस था, क्योंकि उसके बगैर खुद को मैं अधूरा ख्याल करती थी। दरअसल मैं साजिद को नहीं, उसकी बातों को पसंद करती थी। वो अक्सर मेरी तारीफ करता और मैं खुशी महसूस करती। हमारा ताल्लुक रूहानी नहीं बल्कि जज्बाती था। ऐसी जज्बातियात जो तगय्युर पजीर होती हैं, पायदार नहीं। साथ वाले गाँव में किसी का इंतकाल हो गया। ये हमारे रिश्तेदार थे। घर वाले वहाँ चले गए। मुझको बुखार था, लिहाजा अम्मी साजिद की माँ परवीन को मेरे पास छोड़कर चली गईं। रात को परवीन तो सो गई, लेकिन साजिद को नींद नहीं आई। वो मेरे पलंग की पट्टी पर लगा बैठा था। रात के 12 बजे थे। मुझे बहुत तेज बुखार था और साजिद मेरे माथे पर ठंडे पानी की पट्टियां रख रहा था। उसने मेरा सर अपनी गोद में रखा हुआ था। मुझे नहीं मालूम कब और कैसे मेरे बहनोई घर में आ गए। वो ये नजारा देखकर आग भगोला हो गए। उन्होंने साजिद को जूते लगाए, परवीन को उठाया, उसको भी खूब बुरा भला कहा। साजिद तो उसी वक्त सर्वेंट क्वार्टर चला गया। सुबह न जाने आपा के शौहर ने परवीन से क्या कहा कि उसने साजिद को उसके चचा के घर भिजवा दिया।
حیرت کی بات یہ ہے کہ اس واقعے کا ذکر نہ تو پروین نے امی جان سے کیا اور نہ ہی بہنوئی نے، مگر پروین کو یہ دھمکی ضرور دی کہ اب میں نے تمہارے لڑکے کو ادھر دیکھ لیا تو اس کی گردن کٹوا دوں گا۔ اپنی غفلت کے سبب وہ بیچاری بہت شرمندہ سی تھی، لیکن اس نے امی کے سامنے زبان نہ کھولی۔ میرا خیال تھا کہ بھائی اس واقعے کا ذکر ضرور میرے والدین یا آپا سے کریں گے اور مجھے بھی مار پڑے گی۔ اسی خوف کو دل میں دبا کر میں ادموئی ہوئی جاتی تھی۔ کافی دن گزر گئے، میرے بہنوئی نے کسی سے اس بارے میں کچھ نہ کہا۔ میں سوچنے لگی کہ میرے بہنوئی یا تو بہت عظیم انسان ہے کہ مجھ کو والدین کی نظروں سے نہیں گرانا چاہتے، یا پھر انہوں نے پروین پر احسان کیا ہے کیونکہ وہ ہماری جدی پشتی ملازمین کے خاندان سے تھی۔ شاید کہ وہ اس کی بے توقیری نہیں چاہتے تھے۔ میرا خیال غلط نکلا، نہ تو انہیں پروین سے ہمدردی تھی اور نہ مجھ سے، کیونکہ انہوں نے مجھے میرے اس ناکردہ جرم کی سزا خود دینے کی ٹھان لی تھی، ایسی سزا کہ اس کے بدلے اگر مجھے موت اپنی آغوش میں لے لیتی تو اچھا تھا۔ اب جب بھی موقع ملتا اس راز کو آڑ بنا کر وہ مجھ سے نزدیک آ جاتے، دھمکی دیتے کہ سارے زمانے میں رسوا کر دوں گا، تمہاری زندگی برباد کر دوں گا۔ خوف سے مجھ پر لرزہ طاری ہو جاتا۔ اتنی ہمت بھی نہیں تھی کہ ان سے پوچھتی کہ آخر میری خطا کیا ہے۔ میں تو بخار میں بے سدھ پڑی تھی اور ساجد تو میرے ماتھے پر ٹھنڈی پانی کی پٹیاں ہی رکھ رہا تھا۔ آپ نے خود دیکھا تھا ہم نے ایسی ویسی کوئی دوسری حرکت تو نہیں کی تھی کہ آپ ہم کو گناہ گار ٹھہرائیں، مگر ان کے آگے میری زبان گنگ ہو جاتی، پسینے آنے لگتے، آنکھوں کی پتلیاں آنکھوں سے پھیل جاتی، میں سہم جاتی، اندر ہی اندر سے گھٹتی رہتی، اور یہ ایسی بات تھی کہ کسی سے کہہ بھی نہیں سکتی تھی۔ مجھ پر ان کا احساس اور خوف تھا کہ جیسے وہ اسرائیل ہوں، وہ ایک لہیم شہیم کوئی قوی قامت آدمی تھے کہ تنہائی میں ان کو دیکھنے سے میری روح فنا ہونے لگتی تھی۔ دل میں چاہتی تھی کہ اس عذاب سے جان چھوٹ جائے۔ سوچتی رہتی کہ کیسے امی ابو یا بھائی کو یا باجی کو بتا دوں۔ سوچتے سوچتے صبح ہو جاتی، مگر کسی کو نہ بتا سکتی تھی۔ اس وقت کم عمری کے سبب خوف زیادہ تھا اور عقل کم، نہ حوصلہ ہوتا تھا اور نہ جرأت تھی۔ پھر میں نے حالات سے سمجھوتا کر لیا اور ہتھیار ڈال دیے تاکہ وہ مجھے خوفزدہ کرنا بند کر دیں۔ وہ جو کہتے میں مان لیتی، یعنی وہ جس قدر بھی ستاتے میں آنسو پہنچ کر سہ لیتی۔ مصیبت تو یہ تھی کہ وہ ہمارے ہم دیوار بھی تھے، آپا کا گھر ہمارے برابر تھا، لہٰذا ان کا ہمارے گھر آنا جانا لگا رہتا تھا۔ آپا اپنے ننھے منو کی پیدائش پر ہر وقت مجھے زبردستی پکڑ کر اپنے گھر لے جاتی، اور وہاں جب بھی موقع ملتا تنہائی میں ان کے شوہر میری باہیں پکڑ لیتے۔ تب دل سے یہی بد دعا نکلتی، یا اللہ میرے بہنوئی کو موت آ جائے یا پھر میں ہی مر جاؤں تاکہ اس عذاب سے تو نجات مل جائے۔ جب بھی آپا ہاسپٹل ہوتی تو ان کے بچوں کو میں ہی سنبھالتی تھی اور بہنوئی مجھے۔ ظلم و ستم کی ایک حد ہوتی ہے، آخر تو صبر کا پھل مل کر ہی رہتا ہے، مگر اس مرحلے پر بھی قسمت نے انہی کا ساتھ دیا۔ اس سے پہلے میں بدنامی کی ہولناک گہرائی میں گر جاتی، انہوں نے مسئلے کا حل نکال لیا۔ میرے والدین کی منت سماجت کر کے میرا رشتہ اپنے چھوٹے بھائی کے لیے مانگ لیا اور جھٹپٹ میری شادی کی تاریخ بھی رکھ دی۔ میرے لیے تو شادی پر راضی ہونے کے سوا اور کوئی چارہ نہ تھا۔ ان دنوں میں اتنی پریشان تھی کہ مجھ پر میری ایک ایک سانس صدیوں جیسی بھاری ہو گئی تھی۔ کوئی لمحے بھر کا سکھ کا سانس لیا کہ یہ شادی نہ ہوتی تو ماں باپ بہن بھائی اور زمانے کو میں کیا منہ دکھاتی۔ یہ بھی میرے بہنوئی کی سوچی سمجھی سکیم ہی تھی کہ ساری قیامتیں انہوں نے اپنے اور میرے سر سے ہٹا کر اپنے چھوٹے بھائی کے سر پر ڈال دی تھی۔ اب مجھے بہنوئی سے شدید نفرت محسوس ہوتی۔ سوچتی یہ کیسا بے ضمیر انسان ہے کہ جس کو اپنے چھوٹے بھائی کا بھی پاس نہیں ہے۔ کس قدر گرا ہوا ہے یہ کہ اپنے ہی بھائی کو قربانی کا بکرا بنا ڈالا۔ ایک روز ماجد نے کہا، سارا مجھے کمپنی کی طرف سے امریکہ جانے کا موقع مل رہا ہے، تم کیا چاہتی ہو؟ میں نے جواب دیا، جیسے آپ کو ٹھیک لگے، میں تو آپ کے ساتھ ہوں۔ اللہ تعالیٰ نے مدد کی اور ہم امریکہ آ گئے۔ اس کے بعد میں نے واپس جانے کا خیال چھوڑ دیا۔ ماں باپ بہن بھائی سب یاد آتے، فون پر بات کر لیتی، لیکن جب بھی ماجد کہتے کہ پاکستان چلو میں انکار کر دیتی تھی۔ وہ کہتے تمہارا دل کتنا سخت ہے، مجھے تو بڑے بھائی بہت یاد آتے ہیں اور وہ میرے لیے باپ کی جگہ ہیں، آپ اپنے بھائی سے خود ملائیے، میں نہیں جاؤں گی۔ میں ان کو کیا بتاتی کہ جس انسان کو تم اپنے والد کی جگہ سمجھتے ہو وہ انسان کہلانے کے لائق ہی نہیں ہے۔ ماجد وطن نہ جانے کی وجہ پوچھتے، جی چاہتا کہ اپنے جیون ساتھی کو سب کچھ سچ سچ بتا کر اپنے ضمیر کا بوجھ اتار پھینکوں۔ گھر اجڑتا ہے تو اجڑ جائے، مگر میرے سچے ساتھی پر اپنے پیارے بھائی کا برہم تو کھل جائے گا جس کے آگے وہ سجدہ کرنے کو تیار رہتا ہے۔ پھر میں خود کو روک لیتی اس وجہ سے کہ وہ پرسکون ہیں، مجھ سے خوش ہیں، بچوں سے پیار کرتے ہیں۔ میرا گھر میری نہ صحیح ان کی تو جنت ہے، کیوں اس جنت کو اپنے ہاتھوں سے تہس نہس کر ڈالوں؟ اپنے بے قصور شوہر کو کس بات کی سزا دوں کہ عمر بھر کے لیے ان کا چین اور سکون لٹ جائے، ان کا دل ویران ہو جائے؟
वो इतने मिसाली शौहर हैं कि ऐसा अच्छा इंसान चिराग लेकर ढूंढो तो न मिले। उनको मुझसे बहुत प्यार था, मुझे देख देख कर जीते हैं। अगर माजी का एक दुख मेरी जिंदगी में ना होता तो मैं खुद को दुनिया की खुश नसीब तरीन औरत तस्वर करती। जब वो रोज मेरी पेशानी और मेरा हाथ चूमते हैं तो मैं शर्म से पानी पानी हो जाती हूँ। ज़मीर की खलिश मेरी हर खुशी को जख्मी कर डालती है। खुद को उनकी गुनहगार समझती हूँ, जैसे कि मैं उनकी चोर हूँ और उनके घर में पनाह ले रखी है। शायद ज़मीर का ये अजाब मेरी किस्मत में लिखा गया था। अपने खामन का इस कदर प्यार देखकर कभी तो जी करता कि चीख चीख कर कह दूं, मेरे मोहसिन मुझसे ऐसा प्यार ना करो, मैं तुम्हारे प्यार के काबिल नहीं। हालांकि मेरा कोई कसूर भी नहीं, मगर मैं फिर भी कसूरवार तो हूँ। जब ताकतवर दुश्मन वार करे तो कमजोर की जुबान बंद हो जाती है। काश मैं पहले दिन ही अपनी माँ या आपा से उनके शौहर की करतूत बता देती तो शायद इस अजाब में गिरफ्तार न होती। ऐ काश। दोस्तों, इससे पहले कि आपका ज़मीर भी आपको मलामत करे और आपकी ज़ुबान से भी यही लफ्ज़ निकलें कि ऐ काश मैंने ये ना किया होता, ऐ काश मैंने वो गलती ना की होती, तो इस पछतावे से पहले खुद को संभाल लें और ज़िंदगी में कोई ऐसा कदम ना उठाएं जो आपको हमेशा के लिए अपनों से दूर कर दे और आप जिंदगी भर अपने हमसफर को धोखा देते रहें और अपने ज़मीर के हाथों पल पल मरते रहें। क्यों दोस्तों, कैसी लगी हमारी आज की कहानी? उम्मीद करती हूँ बहुत पसंद आई होगी। आज की इस वीडियो के बारे में अपनी राय का इजहार कमेंट बॉक्स में जरूर कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना हरगिज मत भूलिएगा। अगली वीडियो तक मुझे इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।